إنعاما نبيا وإعلانا نبيا وقرآنا نبيا أحسنا نبيا وأجدر نبيا وأظهر نبيا أشفع نبيا حسنا نبيا منزما ومطهرا ومشرفا وأطهرا نبيا ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأمدنا وأهدنا وأحببنا تعليلا ومطلوبنا وتعظيمنا ومعصومنا بحمودتنا ورزايتنا وتلاوتنا وأمارتنا وأمانتنا لا مقابل له ولا منازم له لا مفارق له ولا مجادل له لا معاون له ولا منازم له لا ولي من الذل لا فرق فريق له لا عزم رسم نظيم لا أحب حبيب نجيب طبيبا من التقصيب والتفريق والتعظيم له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأمدنا وأحببنا وأعلمنا ونعزمنا لا مقابل له ولا مفارق له لا مجادل له ولا منازم له لا ولد جلد بزمر صبغيب كيبرت بخت بكت فنطق جزم لا نظامة لا وزارتنا نظامتنا أمارتنا إماما نبيا إنعاما نبيا إعلانا نبيا وقرآنا نبيا ثم نشهد أن سيدنا محمدا سندنا محمدا أمدنا محمدا أهدنا محمدا أحببنا محمدا حبيبنا محمدا حبينا محمدا تقينا محمدا رزينا محمدا شفينا محمدا علينا محمد عظيمنا محمد رسيمنا محمد رسولنا محمد واسم رسول رسول جزمنا محمد وشفع قدرنا محمد وروزة قدرنا محمد جدار حشرنا محمد حسب سفرنا محمد حجر نذرنا محمد اللهم صل على محمد سيادة محمد سيادة محمد أمارة محمد طهارة محمد تلاوة محمد شجاعة محمد سيادة محمد قيادة محمد عزم محمد ورسول محمد واسم محمد وجسم محمد ونظم شفع محمد وذكر قبر محمد خبر حذر محمد ميعاد محمد ميلاد محمد ملاذ محمد مجاز محمد مفاز محمد انتقال محمد ارتحال محمد استقبال محمد اهتمال محمد استقبال محمد ذات شرط محمد قدف جلد محمد نزد ویس محمد عزب شرط
मोहम्मद रस्म पैश मोहम्मद जबीन मोहम्मद मदीन मोहम्मद मदीन मोहम्मद मुबीन मोहम्मद मुहीन मोहम्मद मुजील मोहम्मद अमीन यमीन वसील रसील मोहम्मद मज़न मोहम्मद अज़ल शफ़र मोहम्मद नफ़सल वसल नस्ल जज़ल वसल मोहम्मद वहुस्न वसल इस्र मोहम्मद वनज़्ब शबअ हतर मोहम्मद हुनैन बदर मोहम्मद इशाए फजर मोहम्मद ज़ोर असर मोहम्मद मद जज़र मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद मिआलान मोहम्मद कुरआन मोहम्मद बयान मोहम्मद फुरक़ान मोहम्मद फुरक़ान मोहम्मद उस्मान मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला अज़ी अज़ी शफ़ी तक़ी अली मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला आदिरत मोहम्मद मनाज़िरत मोहम्मद वफ़ातिमा मोहम्मद वकाशिमत मोहम्मद क़बूल मोहम्मद क़बूल मोहम्मद रसूल मोहम्मद रसूल मोहम्मद अजदर अल-खल्क़ जदीरना मोहम्मद अनवर अल-खल्क़ हबीबना मोहम्मद अअज़म अल-खल्क़ जलीलना मोहम्मद अनवर अल-खल्क़ हसीबना मोहम्मद खलीलना मोहम्मद व अख़ललना मोहम्मद सय्यिदना मोहम्मद व असअदना मोहम्मद रफ़ीक़ना मोहम्मद व अरफ़क़ना मोहम्मद नईमना मोहम्मद व अनअमना मोहम्मद मुनअमना मोहम्मद मुसल्लाना मोहम्मद मुअल्लाना मोहम्मद मुजल्लाना मोहम्मद व अनअल अकमल अहबब अज़हर अज़हरना मोहम्मद इंशाल्लाह अभी बड़ी मेहरबानी बाय वजो इंशाल्लाह खुतबा सुने से बाय वजो भाईजान बाय वजो इंशाल्लाह सकून नाल सुनो खुतबा बाय वजो जी। अच्छा भाई सारे अब आप अपनी अपनी जगह पे तशरीफ रखो, पीछे खुले हो जाओ, जितनी जगह मौजूद है तंगी पैदा ना करो। इदी आवाज सारे सारे भाई जितने हो अल्लाह की रजा वास्ते बैठो, जितने खड़े हो खड़े बैठो, तशरीफ रखो तशरीफ रखो तशरीफ रखो, सारे अपनी अपनी जगह पे बैठो। देखो देखो दिल के अंदर अगर कुव्वत ईमानी होवे तो ठीक है, जज्बात कंट्रोल नहीं होते, मगर मैं तुसा सारे दोस्तों तुसा सारे पितामह ने गुजारिश करे सा अलामा साहब तुम खुतबा सुने से कोई बंदा खड़ा ना हो, अपनी जगह पे बैठ के कोई बंदा खड़ा ना हो, अपनी जगह पे बैठ के सुभान अल्लाह